अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं करक में जो एक दिलखराश वाक़या पेश आया। एक मजहबी मुकाम, एक मंदिर के ऊपर हमला किया गया। इस हमले की बाज़गश्त सुनाई दी आज सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट ने इस पर क्या अहकामात दिए, सुप्रीम कोर्ट में क्या हेयरिंग रही, इस हवाले से जानेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं एक इंतहाई सीनियर सहाफ़ी जो सुप्रीम कोर्ट को काफ़ी अरसे से कवर करते आ रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्टिंग के हवाले से इनकी राय अहम जानी जाती है, समझी जाती है। इमरान वसीम हमारे साथ मौजूद हैं। इमरान, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। इमरान, बताइएगा आज सुप्रीम कोर्ट ने इस वाक़े के हवाले से क्या अहकामात दिए और सुप्रीम कोर्ट में क्या प्रोसीडिंग्स हुई? जी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस वाक़े के ऊपर अपना पहला सोमोटो लिया साल 2021 का, और आज उस पर पहली समाअत हुई है। और जिस तरह से आज जजेस की जानिब से इस वाक़े के हवाले से रिमार्क्स दिए गए, बल्कि जिस करब का इजहार किया गया जजेस की जानिब से, तो वो मैं आपके सामने बयान करूंगा। लेकिन जैसा कि आपने कहा कि अदालत ने हुक्म क्या दिया है, तो सबसे पहले तो सताइश करनी चाहिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की, जिन्होंने इस वाक़े पर नोटिस लेने के बाद आज पहली प्रोसीडिंग की है, जिसमें अदालत ने हुक्म यह दिया है कि 2 हफ्तों के अंदर जो समाधि, जो मंदिर गिराया गया है शरपसंदों की जानिब से, जो जलाया गया है, उसको 2 हफ्तों के अंदर उसकी जो रेस्टोरेशन है उसके काम का आगाज़ किया जाए। और उसके साथ साथ जो चेयरमैन है मतरूका वक्फ अमलाक के, जो अक़लियतों की इस तरह की प्रॉपर्टीज़ को डील करते हैं, उनसे यह कहा गया है कि जितने भी पाकिस्तान में मंदिर हैं हिंदुओं के, उन तमाम की तफसीलात फराहम की जाएं, और कितने मंदिर जो है वो फंक्शनल हैं पाकिस्तान में, कितने मंदिर जो है वो डिसफंक्शनल हैं, और इसके साथ साथ कितनी ऐसी प्रॉपर्टीज़ हैं मतरूका वक्फ इमलाक की जिन पर जो काबिज़ीन हैं उन्होंने कब्जा कर रखा है, और कितने केसेस अदालतों में ज़ेर अल्तवा हैं। ये तो अदालत ने हुक्म जारी किया है। इसके अलावा आज की प्रोसीडिंग इस हवाले से भी बड़ी अहमियत की हामिल है, क्योंकि आज कमरा अदालत में जब केस की समाअत हुई तो वहाँ पर हिंदू कम्युनिटी के जो रहनुमा है रमेश कुमार, रुकन कौमी असम्बली हैं, वो भी मौजूद थे। चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा वो भी मौजूद थे। IG खैबर पख्तूनख्वा भी मौजूद थे। उनकी जानिब से तो आज बड़ा इंकशाफ किया गया अदालत में, जबकि हिंदू कम्युनिटी के जो रहनुमा है रमेश कुमार, उन्होंने अदालती समाअत के बाद जब वो मीडिया के साथ गुफ्तगू कर रहे थे तो उन्होंने भी बड़ा इंकशाफ किया कि जो शरपसंद गिरफ्तार किए गए हैं उनमें से कुछ ऐसे भी हैं जिनका ताल्लुक जमीयत उलमा इस्लाम फे के साथ है, मौलाना फजल रहमान की जमात के साथ है। तो अब मौलाना फजल रहमान के जो भाई हैं मौलाना अताउर रहमान, रमेश कुमार का ये कहना था कि मुझे वो बार बार टच कर रहे हैं, मुझे टेलीफोन कॉल पर रब्ता कर रहे हैं कि उनके जो लोग इस वाक़े में गिरफ्तार हुए हैं उनकी रिहाई के हवाले से वो उनको सपोर्ट करें, उनको मदद फराम करें। क्या हमें बता सकेंगे कि इस वाक़े में मुलविस, इस वाक़े के हवाले से JUI के जो अहम रहनुमा हैं उनके खिलाफ क्या कार्रवाइयाँ हुई हैं अभी तक? एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा, IG खैबर पख्तूनख्वा और चीफ सेक्रेटरी की जानिब से इस वाक़े पर बहुत अफसोस का इजहार किया गया, शर्मिंदगी का इजहार किया गया, और अदालत को यह बताया गया कि अब तक जो है वो 109 जो अफराद हैं जो इस वाक़े में मुलविस पाए गए हैं उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। 2 नामजद मुल्ज़म हैं, जिसमें एक मौलवी शरीफ हैं जिसे गिरफ्तार किया गया है, और दूसरा जो नामजद मुल्ज़म है वो ताहाल गिरफ्तार नहीं हो सका। लेकिन अदालत का यह कहना था कि मुल्ज़म जो शरीफ गिरफ्तार हो चुका है, हो सकता है कि चंद दिनों के बाद उसकी जमानत हो जाए। लेकिन अदालत ने चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा से यह इस्तफसार किया कि आप हमें यह बताएं कि ये तो समाधि गिराई गई है, इसकी रेस्टोरेशन के हवाले से हुकूमत जो खैबर पख्तूनख्वा है वो क्या करने जा रही है, क्या फैसला किया गया है। इस पर अदालत को बताया गया चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से कि 10 रोज़ के अंदर इस समाधि की जो रेस्टोरेशन है इस पर काम का आगाज़ कर दिया जाएगा। लेकिन अदालत ने जो सवाल पूछा जो बड़ा रेलेवेंट था कि ये बताएं कि ये इसकी जो रेस्टोरेशन होगी उसके अखराजात कहाँ से अदा किए जाएंगे, क्या खैबर पख्तूनख्वा पैसे देगी? तो चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा ने बताया कि हाँ, पैसे जो अदा किए जाएंगे वो सूबाई हुकूमत ही अदा करेगी। लेकिन अदालत ने फिर ये कहा कि सूबाई हुकूमत क्यों पैसा अदा करे, जिन लोगों ने ये गिराया है, जो इस वाक़े में मुलविस हैं, जिन्होंने इस समाधि के ऊपर हमला किया, जिन्होंने गिराया, तोड़ फोड़ की, जिन्होंने जलाओ घिराव किया है, उनसे ये पैसे वसूल होने चाहिए। मौलवी शरीफ से पैसे वसूल होने चाहिए, मौलवी शरीफ का जो गैंग है उससे ये सारी रकम वसूल होनी चाहिए। और चीफ जस्टिस का ये कहना था चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा को मुखातिब करते हुए कि अगर एक मरतबा इस किस्म के वाक़यात में जो लोग मुलविस होते हैं उनकी जेबों से अगर पैसे निकलवाए जाएंगे, उनकी जेबों से ये अखराजात वसूल किए जाएंगे, तो पाकिस्तान में फिर ऐसा दूसरा वाक़या नहीं होगा। लेकिन जो चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा थे उन्होंने बताया कि फिलहाल तो हम इंतजार नहीं करेंगे कि इन मुल्ज़मान से ये रकम वसूल करें
اور پھر ریسٹوریشن کا کام کا آغاز کریں. سب سے پہلے تو حکومت کے پیسے سے اس سمادھی کی ریسٹوریشن کا آغاز کر دیا جائے گا, لیکن ملزمان سے الٹیمیٹلی یہ رقم, یہ پیسہ وصول کیا جائے گا. لیکن ایک اور جو اہم بات عدالت میں انکشاف کیا گیا آئی جی خیبر پختونخوا کی جانب سے, جس میں انہوں نے یہ بتایا کہ 22 دسمبر کو اس واقعے سے پہلے جو لوکل عمل کمیٹی ہے اس کا اجلاس ہوا تھا اس سمادھی کے تحفظ کے حوالے سے. اس کے بعد وہاں پر جمعیت علماء اسلام فے کا بھی مقامی جو لیڈران ہیں, مقامی جو رہنما ہیں, ان کا اجلاس ہوا تھا. اس اجلاس میں مولوی شریف جو ہیں, جو باہر سے انہیں بلایا گیا تھا, اور اس کے جو سپانسر تھے عدالت میں تو بتاتے ہوئے شاید غلطی کر گئے آئی جی خیبر پختونخوا, انہوں نے مولانا فضل الرحمان کا نام بتا دیا. لیکن بعد ازاں جب عدالت کی پروسیڈنگ ختم ہوئی تو ہم نے ان سے جا کے پوچھا کہ کیا مولانا فضل الرحمان اس اجتماع کے جو ہے وہ سپانسر تھے, تو انہوں نے کلیئر کیا کہ مولانا فضل الرحمان نہیں بلکہ مولوی فیض اللہ ہیں, جنہوں نے جمعیت علماء اسلام فے کے اس اجتماع کو جو ہے وہ سپانسر کیا تھا. اور 5 ایسے لوگ تھے اس اجتماع میں جنہوں نے ایسی تقریریں کی جس میں کوئی ایسی بات نہیں تھی کہ لوگوں کو اشتعال دلایا جاتا. لیکن مولوی شریف نے جو تقریر کی اس میں لوگوں کو اکسایا گیا, سمادھی کے حوالے سے سمادھی کے خلاف لوگوں کو جو ہے اشتعال دلایا گیا, جس کے بعد یہ واقعہ پیش آیا اور بتایا گیا کہ 109 افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے. لیکن دوسری جو اہم بات تھی کہ جو ون مین مینورٹی کمیشن ہے جس کے سربراہ ہیں شعیب صدر, بڑے پرومیننٹ وہ پولیس کے آفیسر رہ چکے ہیں, ان کی جانب سے بتایا گیا, بلکہ اس امید کا اظہار کیا گیا کہ پولیس نے چلیں کارکردگی دکھائی ہے, مین جو کلپریٹ ہے مولوی شریف اسے گرفتار کر لیا ہے, امید کرتے ہیں کہ اسے ضمانت نہیں ہوگی. لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں یہ چاہیے کہ اس واقعے کے بعد اس کی ریسٹوریشن, ویسے تو ذمہ داری بنتی ہے چیئرمین متروکہ وقف املاء کی, لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ فوری طور پر اس سمادھی کے جو اطراف کا علاقہ ہے اس کو تحویل میں لے لینا چاہیے, اس کو سیکیورٹی میں لے لینا چاہیے, اور آئندہ اس قسم کے واقعات نہ ہوں تو جو چیئرمین ہیں متروکہ وقف املاء کے, انہیں اپنا جو کردار ہے, جو ان کی ذمہ داریاں ہیں وہ ادا کرنی چاہیے. یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ JUI کے رہنما اپنے ساتھیوں کی رہائی کے لیے, جو لوگ گرفتار ہیں ان کی رہائی کے لیے ہندو رہنما رمیش کمار پر کوئی دباؤ ڈال رہے ہیں. کوئی اس طرح کی بات آپ کے نالج میں ہے, آپ کے علم میں آئی ہے؟ جی بالکل, اس بات کے حوالے سے جب آج کی عدالتی پروسیڈنگ ختم ہوئی تو رمیش کمار جب میڈیا کے نمائندوں کے ساتھ گفتگو کر رہے تھے تو ان کا یہ بتانا تھا کہ میں ذاتی طور پہ تو سمجھتا ہوں کہ جمعیت علماء اسلام فے اس میں انوالو نہیں ہے, ان کی مقامی لیڈرشپ اس میں انوالو ہے. لیکن انہوں نے متنبہ کیا, خبردار کیا کہ وہ ان کے مقامی لیڈر جمعیت علماء اسلام فے کے, مولانا فضل الرحمان کی جماعت کے, اگر مولانا کی جانب سے ان لوگوں کو جو اس واقعے میں ملوث ہیں, جو اس حملے میں ملوث ہیں, جو سمادھی کو جلانے میں ملوث ہیں, انہیں اگر جماعت سے نکالنے کے حوالے سے کوئی نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا گیا تو پھر میں یہی سمجھوں گا کہ اس واقعے میں مولانا فضل الرحمان کی جماعت جو ہے وہ انوالو ہے. لیکن انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اس واقعے کے بعد جو مولانا کے بھائی ہیں مولانا عطا الرحمان, ان کی جانب سے انہیں بار بار ٹچ کیا جا رہا ہے موبائل فون پر, اور اس بات کی ریکویسٹ کی جا رہی ہے کہ اس واقعے میں KP پولیس کی جانب سے جو ان کی پارٹی کے لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے ان کی رہائی کے حوالے سے وہ ان کو سپورٹ کریں, ان کو مدد فراہم کریں. لیکن رمیش کمار یہ کہتے ہیں کہ جب تک ان لوگوں کو پارٹی سے نکالنے کے حوالے سے کوئی نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوتا, میں یہی پھر سمجھوں گا کہ یہ واقعہ جو ہے اس میں جمعیت علماء اسلام انوالو ہے, اس میں مولانا فضل الرحمان انوالو ہے. گو کہ مولانا عطا الرحمان نے فون کر کے بتایا ہے کہ ان کی جماعت کا اس واقعے سے کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن جب تک کوئی سخت ایکشن مولانا فضل الرحمان کی جانب سے اپنے ان لوگوں کے خلاف نہیں لیا جائے گا تو سمجھا یہی جائے گا کہ اس واقعے میں مولانا کی جماعت جو ہے وہ ہر طرح سے انوالو ہے. عمران بہت شکریہ, آپ یہ بتا رہے تھے. دوسرا ایک اور چیز, واقعہ تو بالکل بڑا دل خراش واقعہ ہے, مذہبی جو جذبات ہیں وہ ہر انسان کے جو ہیں وہ بھڑکے اس حوالے سے. اس واقعے کو لے کر لبرل طبقہ اور انٹرنیشنل میڈیا میں بڑی ایک شور مچا ہوا ہے. تو آج یہ بتائیے گا, کیا کوئی لبرل طبقے یا انٹرنیشنل لابیز کے کوئی نمائندے سپریم کورٹ پہ آج موجود تھے اس پروسیڈنگ کو دیکھنے کے لیے؟ اچھا سوال پوچھا آپ نے نعیم اصغر. بات یہ ہے کہ آج کل سوشل میڈیا کا رجیم ہے, تو اس طرح کے معاملات کو اچھالنے کے لیے, ملک کی بدنامی کے لیے پلیٹ فارم میسر ہے, تو وہاں پر وہ اس طرح کے واقعات کو اچھال کر ملک کی بدنامی کا باعث تو بنتے ہیں. لیکن آج کمرہ عدالت میں جب اس کیس کی سماعت ہو رہی تھی تو میں موجود تھا, میرے ساتھ ذوالقرنین اقبال موجود تھے, سما ٹی وی کے رپورٹر ہیں, ایک اور خاتون رپورٹر وہاں پر موجود تھی. انٹرنیشنل میڈیا کا کوئی رپورٹر وہاں پر ہم نے نہیں دیکھا آج کی عدالتی کارروائی کے حوالے سے. اور جن آپ لبرلز کی آپ نے بات کی ہے, ایسا کوئی لبرل ہم نے آج کی عدالتی کارروائی کے دوران نہیں دیکھا کہ وہ آتا اور دیکھتا کہ اس ملک کی سب سے بڑی عدالت اس دل خراش واقعے کے اوپر کس طرح سے
कॉग्निजेंस लेके बैठी है और किस तरह से इस वाक़े के हवाले से अदालत जो है वो भरपूर कार्रवाई कर रही है। हुकाम की जानिब से ना सिर्फ जो जिम्मेदारान हैं उनके खिलाफ एक्शन लेने का हुक्म दिया गया और जो पुलिस एहलकार गफलत के मुर्तकब हुए हैं उनके खिलाफ कार्रवाई का कहा गया और समाधि की रेस्टोरेशन के हवाले से भी हुक्म दिया गया। हमने ऐसा कोई तबका, कोई शख्स जिसका आपने जिक्र किया है आज कमरा अदालत में नहीं देखा। बहुत शुक्रिया इमरान साहब, आपने बहुत डिटेल में हमें प्रोसीडिंग के हवाले से आगाह किया और ये बताया कि सुप्रीम कोर्ट कितना सख्त एक्शन ले रही है इस मामले पर, और होना भी चाहिए क्योंकि एक मजहबी मामला है और किसी के भी मजहबी जज्बात को इस तरह ठेस नहीं पहुंचानी चाहिए।